वेलकम बैक। अमरीकी शहर न्यूयॉर्क सिटी के मेयरशिप के लिए होने वाले इंतखाबात में डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट मुसलमान उम्मीदवार ज़ोहरान मुमदानी ने मैदान मार दिया। अमरीकी तारीख में पहली मरतबा कम उम्र और किसी मुसलमान उम्मीदवार ने यह ओहदा हासिल किया। 34 साला ज़ोहरान मुमदानी ने 49.6% वोट हासिल किए। उनके हरीफ साबिक न्यूयॉर्क गवर्नर एंड्रियो कुओमो ने 41.6% वोट हासिल किए। कुओमो को भी कोस्ट सिल्वा की मौजूदगी से नुकसान पहुंचा, जो मुमदानी और कुओमो से पीछे रहने के बावजूद 2 हिस्सों में वोट हासिल करते रहे, जिससे मुमदानी को मुमकिन तौर पर फायदा हुआ। मुमदानी ने अपने इंतखाबी मंशूर में किरायों को मुंजमद करने, शहर के ज़ेर इंतज़ाम ग्रॉसरी स्टोर्स कायम करने और बसों को मुफ्त करने जैसे दावे किए हैं, जिसके बाद वो तरक्की पसंद हलकों में एक आइकॉन बन गए। मुमदानी ने इजराइल पर गजा में नस्लकुशी का इल्ज़ाम आयद किया और कहा कि अगर इजरायली वज़ीर आज़म बेनियामिन नेतन्याहू न्यूयॉर्क आए तो उनके खिलाफ गिरफ्तारी के वारंट जारी किए जाएं। अमरीका के रियासती और मकामी इंतखाबात में लाखों अफराद ने वोट डाला और 1969 के बाद पहली मरतबा 2 मिलियन से ज़ायद अफराद ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया। न्यूयॉर्क के नौमुंतखब मेयर ज़ोहरान मुमदानी ने अवामी खिताब में कहा कि मैं न्यूयॉर्क के हर मजदूर का शुक्रिया अदा करता हूँ। ट्रंप सुन ले, न्यूयॉर्क तारकीन वतन का शहर है और रहेगा। खौफ की शिकस्त और उम्मीद की जीत हुई। ज़ोहरान मुमदानी ने न्यूयॉर्क के अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि हमने न्यूयॉर्क में तारीख रकम कर दी। अवाम ने साबित कर दिया पावर इनके हाथ में है। न्यूयॉर्क में मौरूसी सियासत का खात्मा कर दिया। उन्होंने कहा, कामयाबी हासिल करने में मेरा साथ देने के लिए न्यूयॉर्क का नौजवानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। गुज़िश्ता 12 माह की इंतखाबी मुहिम ने तारीख रकम कर दी। आपकी वजह से आज हम विक्ट्री पार्टी में खड़े हैं। नौमुंतखब मेयर ने कहा कि न्यूयॉर्क के शहरियों ने बताया कि न्यूयॉर्क उनका है, जमहूरियत उनकी है। हम लीडरशिप के नए दौर में दाखिल हो रहे हैं। मैं 1 जनवरी को न्यूयॉर्क मेयर के ओहदे का हल्फ उठाऊंगा। न्यूयॉर्क के हर मजदूर का शुक्रिया अदा करता हूं। उन्होंने कहा, टैक्सी ड्राइवर्स, शेफर्स, नर्सेस का शुक्रिया। न्यूयॉर्क को ऐसा बनाएंगे जहां वर्किंग क्लास आसानी से रह सके। हम सब साथ खड़े हैं। 1000 से ज़ायद रज़ाकारों का इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेने पर शुक्रिया अदा करता हूँ। मुमदानी ने कहा कि आज इस शहर में सांस ले रहे हैं जिसका नया जन्म हो रहा है। आज खौफ की शिकस्त और उम्मीद की जीत हुई। हमने खौफजदा करने वाले को आज जवाब दे दिया। न्यूयॉर्क ने आज तब्दीली के लिए वोट दिया। सिर्फ इस बात का अफसोस है कि आज का दिन देखने में बहुत वक्त लगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने न्यूयॉर्क मेयर के इलेक्शन में रिपब्लिकन उम्मीदवार को ज़ोहरान मुमदानी के मुकाबले में शिकस्त की 2 वजूहात बता दी। इलेक्शन नतायज आने के बाद सोशल मीडिया साइट ट्रुथ सोशल पर पोस्ट में अमेरिकी सदर ने कहा कि वोटर्स के मुताबिक रिपब्लिकन की शिकस्त की 2 वजूहात हैं। एक वजह यह कि मैं बैलेट पर नहीं था और दूसरी वजह अमेरिका में जारी शटडाउन है। न्यूयॉर्क मेयर के लिए आज़ाद उम्मीदवार और ट्रंप के हिमायत याफ्ता एंड्रियो कुओमो ने इलेक्शन में अपनी शिकस्त तस्लीम करते हुए ज़ोहरान मुमदानी को मुबारकबाद दी। साबिक अमेरिकी सदर बाराक ओबामा ने भी अमेरिकी हालिया इलेक्शंस और न्यूयॉर्क मेयर के इलेक्शन में डेमोक्रेट्स की फतह पर जीतने वाले उम्मीदवार को मुबारकबाद पेश की। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने ज़ोहरान मुमदानी के ट्रंप इंतजामिया पर वोटर्स को डराने का इल्ज़ाम गैर जिम्मेदाराना और बेबुनियाद करार दे दिया। प्रेस ब्रीफिंग में तर्जुमान व्हाइट हाउस ने कहा, अमेरिका और भारत की तिजारती टीमें संजीदा मुज़ाकरात में मसरूफ़ हैं। सदर ट्रंप दोनों ममालिक के ताल्लुकात के बारे में मुस्बत राय रखते हैं। सूडान में अमन मुआहदे तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। कैरोलिन लेविट का कहना था कि डेमोक्रेट्स की हठधर्मी की वजह से तवील शटडाउन का नया रिकॉर्ड कायम हुआ। डेमोक्रेट्स लाखों अमरीकियों की सलामती और खुशहाली को खतरे में डाल रहे हैं। अमेरिका की रियासत वर्जीनिया में भी तारीख रकम हो गई। डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मीदवार गजाला हाशमी लेफ्टिनेंट गवर्नर मुंतखब हो गई। गजाला हाशमी का मुकाबला रिपब्लिकन हरीफ जॉन रेड से था। आखिरी इत्तलात तक गजाला हाशमी को 55% से जायद और उनके हरीफ को 44% के करीब वोट मिले। साल 2024 में गजाला हाशमी ने लेफ्टिनेंट गवर्नर का ओहदा इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया था। वो वर्जीनिया में इस ओहदे पर मुंतखब होने वाली पहली मुस्लिम और एशियाई अमरीकी शख्सियत हैं। जून में जब डेमोक्रेटिक प्राइमरी हुई थी तो उसमें भी गजाला हाशमी इंतहाई मजबूत उम्मीदवार थी। उन्होंने अपने 5 हरीफों को बासानी हराकर डेमोक्रेटिक पार्टी का टिकट जीत लिया था। गजाला हाशमी को वर्जीनिया की रियासती सेनेट में पहली मुस्लिम और पहली जनूब एशियाई अमरीकी रुकन मुंतखब होने का एजाज़ भी हासिल है। ट्रंप इंतजामिया की जानिब से मुस्लिम ममालिक के शहरियों पर सफरी पाबंदियों ने उन्हें सियासत की जानिब माइल किया। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि गूगल पाकिस्तान को एक्सपोर्ट हब बनाने का मंसूबा बनाना चाहता है। पाकिस्तान की मईशत दुरुस्त समत में गामजन है। मईशत में निजी शोबे का किरदार अहम है। पैदावार पर मबनी मुआशी तरक्की ही पायदार रास्ता है। पाकिस्तान को बरामदात का मरकज़ बनाना है, जबकि IT मैरीटाइम सेक्टर पर हमारा फोकस होगा। कराची में फ्यूचर समिट से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा, आलमी रेटिंग एजेंसी ने पाकिस्तान की मुआशी बेहतरी का एतराफ़ किया। मैक्रो इस्तेहकाम को आलमी सतह पर सराहा। कॉर्पोरेट मुनाफा 9% बढ़ा है।
قومی آمدن بڑھانے کے لیے ٹیکس نیٹ بڑھایا، 9 لاکھ فائلرز کا اضافہ ہوا، ڈیجیٹلائزیشن سے معیشت میں شفافیت آئے گی، مصر نے FBR اصلاحات سے سیکھنے کی درخواست کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا پائیدار معاشی ترقی کے لیے ڈھانچہ جاتی اصلاحات ناگزیر ہے، عالمی سفارتی کامیابیوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے ایکو سسٹم فراہم کرتے رہیں گے۔ گوگل پاکستان کو ایکسپورٹ ہب بنانے کا منصوبہ بنانا چاہتا ہے، AI پر مبنی ترقی کے لیے ایکو سسٹم تشکیل دینا ہوگا اور بلو اکانومی کے فروغ کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ بانی PTI سے مشاورت کے بعد ترمیم پر رد عمل دیں گے۔ حکومت بل لے کر آئی ہے، کسی نے خد و خال نہیں دیکھا، کبھی بھی NFC ایوارڈ کو نہیں چھیڑا گیا، صوبوں کی مشاورت کے بغیر کچھ نہ کیا جائے۔ دوسری جانب سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ہم 27ویں ترمیم کو رد کرتے ہیں، کوئی بھی آئینی ترمیم فارم 47 والی اسمبلی نہیں کر سکتی۔ بلاول بھٹو کی ٹویٹ کے ذریعے جو باتیں سامنے آئی ہیں انتہائی خوفناک ہیں۔ پاکستان میں آئین کے بنیادی ڈھانچے کو تبدیل کیا جا رہا ہے۔ سلمان اکرم راجہ بولے کہ آزاد عدلیہ کے تصور کو ختم کیا جا رہا ہے، ہم اس ترمیم کی مخالفت کریں گے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے آئینی ترمیم پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ بلاول کے بیان سے ہمیں آئینی ترمیم کا پتہ چلا، آئینی بینچز بنائے تو یہ بیانیہ رکھا کہ انصاف کی فراہمی بہتر ہوگی۔ انہوں نے سوال کیا کہ یہ عدلیہ کے ساتھ کیا کھلواڑ کر رہے ہیں۔ بابا گرو نانک کے 556ویں جنم دن کی 3 روزہ تقریبات کا آج آخری روز ننکانہ صاحب میں تعلیمی اداروں میں عام تعطیل، مرکزی تقریب سے خطاب پر نگر کیرتن جلوس نکالا جائے گا۔ کیرتن جلوس گردوارہ جنم استھان سے 7 گردواروں میں جائے گا۔ نگر کیرتن جلوس گردوارہ کیارا صاحب پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات میں بھارت، برطانیہ، فرانس، کینیڈا، امریکہ سمیت اندرون بیرون ممالک سے ہزاروں سکھ یاتری شریک ہیں۔ رات گئے بھوگ کی رسم کے ساتھ 3 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہو جائیں گی۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے شاندار آتش بازی کا مظاہرہ، دنیا بھر سے آئے یاتریوں نے حکومت پاکستان کے بہترین انتظامات کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ بھارت سے 2100 سکھ یاتری آئے جو 10 روز مذہبی دورہ مکمل ہونے پر 13 نومبر کو واپس روانہ ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سکھوں کے روحانی پیشوا بابا گرو نانک دیو جی کے یوم ولادت پر پاکستان اور دنیا بھر میں بسنے والے سکھوں کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ بابا گرو نانک کے امن، رواداری اور ہم آہنگی کے پیغامات سے سبق حاصل کرتے ہوئے دنیا کو اتحاد و یگانگت، باہمی احترام اور امن کا گہوارہ بنانے کی ضرورت ہے۔ حکومت پاکستان تمام مذہبی مقامات کی حفاظت اور زائرین کی رسائی کے لیے ہر طرح کی سہولیات کو یقینی بنا رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ بابا گرو نانک دیو جی کا شمار نہ صرف سکھوں کے اکابرین میں ہوتا ہے بلکہ وہ ایک ایسے انسان تھے جنہوں نے ساری انسانیت کے لیے امن، برابری اور تحمل اور برداشت کو فروغ دینے کا درس دیا۔ انہوں نے کہا کہ بابا گرو نانک کی دائمی تعلیمات بشمول انسانیت سے محبت، بے لوث خدمت، بین المذاہب ہم آہنگی نسلوں کو رہنمائی فراہم کر رہی ہے اور ان کا اتحاد و یگانگت اور رواداری کا پیغام ایک پرامن اور انصاف پسند دنیا کو قائم کرنے کے لیے مشعل راہ ہے۔ پنجاب بھر کی فیڈ ملز میں گندم کو مرغیوں کے دانے میں استعمال کرنے پر عائد پابندی میں 30 روز کی توسیع۔ محکمہ داخلہ کے نوٹیفیکیشن کے مطابق فیصلہ انسانی استعمال کے لیے گندم کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کے لیے کیا۔ دفعہ 144 کا نفاذ گندم، آٹے، روٹی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کے لیے کیا۔ سیکٹری داخلہ کے حکم نامے کے مطابق گندم صرف فلور ملز میں آٹا بنانے کے لیے استعمال ہوگی۔ پنجاب میں فیڈ ملز کے پاس 1 لاکھ میٹرک ٹن سے زائد گندم کا ذخیرہ موجود ہے۔ سیکٹری پرائز کنٹرول کی رپورٹ کے مطابق فیڈ ملز گندم کو مرغیوں کے دانے کے لیے استعمال کرنے والی تھیں۔ محکمہ داخلہ کے مطابق گندم انسانوں کی بنیادی خوراک ہے جسے آٹے کی تیاری میں استعمال ہونا چاہیے۔ سیکٹری داخلہ پنجاب نے ضابطہ فوجداری 1898 کی دفعہ 144(6) کے تحت پابندی لگائی۔ پابندی کا اطلاق 1 دسمبر تک ہوگا۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کو بیرون ملک جانے سے روک دیا گیا۔ شیخ رشید احمد عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب جا رہے تھے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے آرڈر کے باوجود عمرے پر جانے سے اسلام آباد ایئرپورٹ پر روک لیا گیا۔ ہائی کورٹ کے جسٹس صداقت علی خان نے کہا کہ میرے عمرے پر جانے کے لیے آرڈر جاری کیا، کاپی بھی متعلقہ اداروں کو پہنچا دی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ جسٹس صداقت علی خان نے اداروں کے متعلقہ افسران کو سختی سے ہدایات دی تھیں کہ کوئی شکایت نہ آئے۔ آج مجھے ایئرپورٹ پر عمرے پر جانے سے روک دیا گیا۔ توہین عدالت کے لیے جسٹس صداقت علی خان کی کورٹ میں جاؤں گا۔ ان کا کہنا تھا کہ عابد اور توقیر نامی 2 افسران نے مجھے کہا کہ آپ عمرے پر نہیں جا سکتے۔ انہوں نے ہائی کورٹ کا آرڈر ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ شیخ رشید احمد نے مزید کہا کہ جس ملک میں ہائی کورٹ کا آرڈر نہ چلتا ہو تو پھر آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ سے ہی مدد مانگنی ہے۔ اللہ ہی عمرہ کرائے گا اور ان افسران کو اپنے فیصلے پر شرمندہ بھی ہونا پڑے گا۔ ایئر کرافٹ انجینئرز کے احتجاج کے باعث قومی ایئر لائن PIA کی درجنوں پروازیں آج تاخیر کا شکار جبکہ متعدد منسوخ ہو چکی۔ اس حوالے سے سوسائٹی آف ایئر کرافٹ انجینئرز سیب ذرائع کا کہنا ہے قومی ایئر لائن انتظامیہ کی جانب سے انجینئرز کے خلاف کارروائی کی گئی جس میں پشاور
पेशावर एयरपोर्ट से 3 इंजीनियर्स का कराची तबादला किया। एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स हड़ताल नहीं कर रहे, वो ड्यूटी पर मौजूद और फिट तैयारों को ही परवाज के लिए क्लियरेंस दे रहे हैं। इंजीनियर्स ने इस्लामाबाद मैनचेस्टर परवाज तैयारा फिट होने पर बर वक्त क्लियर की। जो तैयारा फिट नहीं समझते उसे क्लियरेंस नहीं देंगे। एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स मुसाफिरों की हिफाजत, फ्लाइट सेफ्टी पर समझौता नहीं करेंगे, जबकि हमसे इंतजामिया धौंस धमकी से तैयारों की क्लियरेंस कराना चाहती है। इंजीनियर्स कौमी एयरलाइन की निजकारी के हरगिज मुखालिफ नहीं बल्कि इसके पुरजोश हामी है। तमाम मुलाजमीन खुद चाहते हैं कौमी एयरलाइन को एक मुस्तकिल मालिक मिले। सैफ जराए ने मजीद बताया, मुतबादिल इंतजाम के तहत निजी कंपनी के इंजीनियर्स ने सिर्फ 2 मरकजी परवाजों को क्लियरेंस दी। निजी कंपनी के इंजीनियर्स ने पेशावर, जद्दा, इस्लामाबाद तमाम परवाज क्लियर की। इंजीनियर्स ने अपने मुतालबात में तनख्वाहों में इजाफा, फाजिल पुरज़ात की बर वक्त फराहमी का तकाजा किया। इनका कहना है ज़हनी और मुआशी दबाव से आज़ाद काम का माहौल फराहम किया जाए। अमन और अमान की खराब सूरत हाल के बायस खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 12 नवंबर को अमन जिरगा बुलाने का फैसला कर लिया। जिरगे में अपोजिशन जमातों को शिरकत की दावत दी जाएगी। साबिक वज़ीर आला और गवर्नर समेत दीगर हुकाम को भी मदऊ किया जाएगा। PTI का मुजव्विज़ा अमन जिरगे पर अहम मुशावरत इजलास में सूबे की मजमूई सियासी सूरत हाल और अमन और अमान के उमूर पर तफसीली गौर होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की महमूद खान अचकज़ई की रिहाइशगाह पर आमद। मुलाकात में कौमी और सियासी उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। कुरम अमन सूरत हाल और पेशावर अमन जिरगे पर मुशावरत की गई। 27वीं आनी तरमीम और सूबाई खुद मुख्तारी पर मुमकिन असरात ज़ेर गौर आए। सुहेल आफरीदी ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि NFC अवार्ड में छेड़छाड़ कौमी वहदत के लिए नुकसानदेह होगी। खैबर पख्तूनख्वा में अफगान महाजिर कैंप्स ख़त्म किए जाने के बाद गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान शहरियों के खिलाफ ऑपरेशन में तेज़ी। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अक्टूबर के दौरान अब तक 67,601 अफगान शहरियों को मुल्क बदर किया गया। सिर्फ 19 अक्टूबर को 2056 अफगान शहरी अपनी सरजमीन वापस भेजे गए। मुल्क बदर किए जाने वालों में 219 POR कार्ड होल्डर्स शामिल। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अब तक मजमूई तौर पर 14,13,906 अफगान शहरी पाकिस्तान वापस जा चुके। इनमें 1,63,253 POR कार्ड होल्डर्स और 80,000 ACC होल्डर्स शामिल हैं। भारत में कांग्रेस के सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर मानी शंकरियर ने कहा है कि पाकिस्तान से रवाबित तोड़ने में भारत का मफाद नहीं है। कराची में भारत के कॉन्सल जनरल के तौर पर जिम्मेदारियां निभाने वाले साबिक वजीर मानी शंकरियर ने फ्रंटलाइन मैगजीन में शाया अपने मजमून में सवाल उठाया कि हम अमेरिका पर इतना भरोसा क्यों करते हैं और पाकिस्तान पर इतना अदम एतमाद क्यों। पाकिस्तान से मुकम्मल दूरी और दाखिली सियासी फ़ायदे के लिए पाकिस्तान के खिलाफ गुस्सा भड़काना भारत के लिए नुकसानदेह है। इससे न सिर्फ कौमी हम आहंगी मुतासिर होती है बल्कि बैनुल-अक़वामी हिमायत भी कमज़ोर पड़ती है। उन्होंने कहा कि भारत को पुरानी शिकायत और मौजूदा दुश्मनी को बरकरार रखने के बजाय दोबारा मुकालमे के दरवाजे खोलने चाहिए, क्योंकि यही वो वाहिद रास्ता है। उन्होंने वाज़ेह किया कि अल्फाज में कहा कि आगे बढ़ने का वाहिद और दुरुस्त रास्ता पाकिस्तान के साथ गैर मुनक़ता और गैर काबिले इनकता मुकालमा है, यानी भारत और पाकिस्तान के दरमियान ऐसी बातचीत जो हर हाल में जारी रहे, चाहे हालात ख़राब हों या इख्तलाफात हों, बातचीत बंद ना की जाए। हाई कोर्ट में ई चालान के खिलाफ आईनी दरख्वास्त की समाअत। जमात इस्लामी कराची के रहनुमा मुनम जफर और दीगर ने ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर भेजे जाने वाले फैसलेस ई चालान के निज़ाम को चैलेंज कर दिया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि शहर की सड़कों की सूरत हाल ट्रैफिक निज़ाम बेहतर किए बगैर मसनूई ज़हानत के ज़रिए चालान भेजना शहरियों के साथ ज़्यादती है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ज़ीशान मलिक से। जी ज़ीशान। बिल्कुल, ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर ई चालान का जो मामला है वो शिद्दत इख्तियार कर गया है। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर और दीगर ने ई चालान को सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। उन्होंने दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया है कि CCTV कैमरों और मसनूई ज़हानत से खुदकार निज़ाम के तहत खिलाफ वर्जी पर ई चालान भेजे जा रहे हैं। खुदकार निज़ाम के तहत गाड़ी के मालिकान को चालान भेजे जा रहे हैं, कतई नज़र इसके कि गाड़ी कौन चला रहा था या खिलाफ वर्जी किसने की। सड़कों के इंफ्रास्ट्रक्चर, गाड़ियों की मलकियत की तस्दीक और रोड साइन की तस्दीक के बगैर ही ई चालान का जो निज़ाम है वो नाफिज कर दिया गया है। चालान की रकम में 1000 गुना तक इजाफा, लाइसेंस की मौतरी या शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किया जाना गैर कानूनी इकदाम है। कराची समेत सिंध भर में बहुत सी गाड़ियां ओपन लेटर पर चल रही हैं। एक्साइज डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड में गाड़ी के पुराने मालिकान का रिकॉर्ड मौजूद है। ताहम महकमा एक्साइज में करप्शन के बायस गाड़ियों की मुंतकली जो है वो बर वक्त नहीं की जाती। शहर की सड़कों पर ना ज़ेब्रा क्रॉसिंग मौजूद है, ना ही स्पीड लिमिट के साइन बोर्ड मौजूद हैं। शहर की खराब सड़कें शहर को मुतबादिल या गलत रास्ते अपनाने पर मजबूर करती हैं। बाद मुकामात पर तरक्याती मनसूबों के बायस जो है ट्रैफिक पुलिस रॉन्ग वे ट्रैफिक चलाती है। करीमाबाद अंडरपास जो कई बरस से ऐसे ही खुदा पड़ा है, जहांगीर रोड, न्यू कराची रोड और दीगर मखदूश हालत में है। ऐसी सूरत हाल में ई चालान और भारी जुर्माने
جو ہے وہ عائد کرنا امتیازی سلوک کہلایا جا سکتا ہے۔ معمولی خراب ورزی پر بھاری جرمانے نامناسب عمل ہیں۔ موٹر سائیکل کی تیز رفتاری یا رانگ سائڈ سفر کرنے پر کراچی میں 5,000 جبکہ لاہور میں 200 روپے جرمانہ رکھا گیا ہے۔ ای چلان کا نظام جو ہے کا بنیاد جو ہے وہ مقصد صرف ریونیو جمع کرنا ہے۔ وفاق کو 50% ریونیو، سندھ کو 95% ریونیو جمع کرنے والے شہر کے لوگوں پر اضافی بوجھ امتیازی سلوک قرار دیا گیا ہے۔ درخواست میں شہر میں ٹرانسپورٹ کا مناسب انتظام نہ ہونے تک کم آمدنی والے شہری موٹر سائیکل کا استعمال کرتے ہیں۔ 30 سے 40 ہزار ماہانہ کمانے والے کس طرح اتنے بھاری جو جرمانے ادا کر سکتے ہیں، یہ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے۔ اس حوالے سے انفراسٹرکچر کے بغیر مصنوعی ذہانت کے چلان کے نظام کو بھی غیر قانونی قرار دیا جائے، ایسی استدعا درخواست میں عدالت سے کی گئی ہے، جس پر عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر جواب طلب کر لیا ہے۔ جی بہت شکریہ۔ ڈکی بھائی کے معاملے میں رشوت کے الزام میں گرفتار نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کے افسروں کے جسمانی ریمانڈ کا تحریری حکم جاری۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نعیم بھٹو نے 3 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا۔ ملزمان کا مزید 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ تحریری حکم کے مطابق ملزمان پر فراڈ، بھاری رقم ہتھیانے کا الزام ہے۔ تحقیقات کے مطابق ملزمان نے 4,25,48,000 روپے ہتھیائے۔ ایف آئی اے نے مزید شواہد اور دستاویزات کی فراہمی کے لیے ملزمان کا دوبارہ جسمانی ریمانڈ مانگا۔ عدالتی حکم نامے میں لکھا کہ ریکارڈ کے مطابق 7 لاکھ ارسلان رضا، 99 لاکھ زوار، 19,48,000 یاسر، 3,60,000 مشتبہ ظفر، 45 لاکھ محمد عثمان، 3 لاکھ سلمان عزیز سے برآمد ہوئے۔ شکایت کنندہ عروب جتوئی نے الزام عائد کیا شعیب ریاض کو 90 لاکھ رشوت دی۔ تحریری حکم میں لکھا کہ عروب جتوئی کے مطابق 5 لاکھ روپے چودھری سرفراز احمد کو ادا کیے۔ تفتیش کے مطابق مقدمہ 2 حصوں پر مشتمل ہے۔ پہلا رشوت کا الزام، دوسرا NCCIA میں بدعنوانی کے نیٹ ورک کا الزام ہے۔ گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے سیاحتی علاقوں میں برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ گلگت بلتستان کے پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ پھر شروع ہو گیا۔ بابوسر، نانگا پربت اور بٹوگاہ کی چوٹیوں پر برف باری کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ 12 سے زائد گاڑیاں برف میں پھنس گئیں۔ خیبر پختونخوا کے علاقے سوات، دیر اور کالام کے پہاڑوں پر بھی برف باری ہوئی، جبکہ اپر ہزارہ ڈویژن میں موسم سرما کی پہلی بارش اور یالہ باری سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ دن کے وقت بھی رات کا سما رہا۔ ایوبیہ، نتھیا گلی اور چھانگا گلی سمیت بالائی گلیات میں 2 سے 3 انچ تک برف پڑ چکی ہے۔ دوسری جانب مظفر آباد سے وادی نیلم تک بارش اور برف باری سے موسم مزید سرد ہو گیا۔ انتظامیہ نے شہریوں کو ہدایت کی ہے کہ خراب موسم کے دوران غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ ملک بھر میں اسموگ نے پنجے گاڑ لیے، سانس لینا محال۔ کراچی فضائی آلودگی میں دنیا میں دوسرے نمبر پر۔ کراچی کا ایئر کوالٹی انڈیکس 186 ریکارڈ۔ کولکتہ دنیا کا آلودہ ترین شہر، AQI 250 کو چھو گیا۔ لاہور اسموگ کی صورتحال معمولی بہتری آئی، 182 AQI کے ساتھ دنیا میں 5ویں نمبر پر۔ پنجاب حکومت محکمہ مالیات نے کارروائیاں تیز کر دیں، آلودہ پھیلانے والے مزید متعدد صنعتی یونٹس، منہدم فیکٹریاں سیل۔ امریکہ کی جانب سے سعودی عرب کو جدید 48 F-35 طیارے فروخت کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق سعودی عرب نے F-35 طیارے خریدنے کی درخواست کی تھی، جس کے بعد ٹرمپ انتظامیہ سعودی عرب کے لڑاکا طیاروں کی درخواست کا جائزہ لے رہی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اربوں ڈالر مالیت کے معاہدے پر ٹرمپ کابینہ اور کانگریس سے حتمی منظوری لینا باقی ہے۔ البتہ معاملے پر پینٹاگون، وائٹ ہاؤس اور محکمہ خارجہ نے کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ سعودی عرب نے اس سال کے شروع میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے براہ راست درخواست کی تھی اور یہ طیارے لاک ہیڈ مارٹن کی مصنوعات ہیں۔ پینٹاگون ابھی اس ممکنہ فروخت پر غور کر رہا ہے اور ابھی تک حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ امریکی ریاست کینٹکی میں ایئرپورٹ کے قریب کارگو طیارہ گر کر تباہ، 7 افراد ہلاک، 11 زخمی۔ کارگو طیارہ لوئیویل ایئرپورٹ سے اڑان بھرنے کے بعد گر کر تباہ ہوا۔ حادثے کا شکار طیارہ امریکی شہر ہونولولو کے ڈینیل کونوائے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی جانب جا رہا تھا۔ حادثے کے بعد متعدد عمارتوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ لوئیویل کے میئر کے مطابق حادثے کے وقت کارگو طیارے میں 2,60,000 گیلن ایندھن موجود تھا۔ واقعے کی وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے طیارہ گرنے کے بعد بڑے پیمانے پر آگ بھڑک رہی تھی، جس کا دھواں دور تک اٹھتا دکھا گیا۔ حادثے کے بعد ایئرپورٹ سے تمام آنے جانے والی پروازیں معطل۔ امریکی نیشنل ٹرانسپورٹ سیفٹی بورڈ نے واقعے سے متعلق تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ دنیا کی سب سے بڑی کرپٹو کرنسی بٹ کوائن کی قیمت 4 ماہ کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ بٹ کوائن کی قیمت $1,00,000 سے بھی نیچے آ گئی۔ بٹ کوائن کی قیمت 6.7% کمی کے بعد $99,936 ریکارڈ کی گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بٹ کوائن کی قیمت گزشتہ ماہ $1,26,000 تک پہنچی تھی، جس کے بعد سے مارکیٹ میں اب تک تقریباً 20% سے زائد کی کمی دیکھی گئی ہے۔ دوسری جانب بٹ کوائن کے علاوہ دیگر کرنسیوں کی قدر میں بھی گراوٹ دیکھنے میں آئی ہے۔
एंथ्रिम की कीमत में 10% और XRP की कीमत में 6% कमी रिकॉर्ड की गई। डिजिटल करेंसियों की कदर में हालिया गिरावट की एक बड़ी वजह सरमायाकारों का बढ़ती हुई गैर यकीनी सूरत हाल के बायस मोहतात रवैया इख्तियार करना है। कॉमसेट्स ने सिंध में टेली हेल्थ क्लिनिक्स के क़याम की तजवीज़ दे दी। मंसूबे का मकसद दूर दराज इलाकों में टेक्नोलॉजी के ज़रिए तिब्बी सहूलियात पहुँचाना है। मरीज़ इस्लामाबाद में मौजूद माहिर डॉक्टर से बराह रास्त मशवरा हासिल कर सकेंगे। तफसीलात जानते हैं ताहा मलिक से। जी ताहा। जी बिल्कुल, देखिए कॉमसेट्स ने सूबे सिंध में टेली हेल्थ क्लिनिक्स के क़याम के लिए बाज़ाब्ता मंसूबा तैयार कर लिया है। कॉमसेट्स की जानिब से वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह को अरसाल करदा खत में कहा गया है कि यह मंसूबा बलूचिस्तान में जारी कामयाब टेली हेल्थ प्रोग्राम के तर्ज पर तैयार किया गया है। इस प्रोग्राम के तहत बलूचिस्तान के 34 टेली हेल्थ मराकज़ में रोज़ाना 650 से ज़ायद मरीजों को वर्चुअल तिब्बी खदमात फराम की जा रही हैं। खत में बताया गया है कि सिंध की बुनियादी सेहत मराकज़ को जदीद तिब्बी आलात, बुनियादी और सानवी सेहत और साजो सामान और तरबियत याफ्ता पैरामेडिकल अमले से लेस किया जाएगा ताकि सूबे के दूर दराज इलाकों के मरीज इस्लामाबाद में कायम मरकज टेली हेल्थ रिजर्व सेंटर में मौजूद माहिर डॉक्टर से बराह रास्त मुशावरत हासिल कर सकें। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कॉमसेट्स और साबिक सफीर डॉक्टर मोहम्मद नफीस ज़िक्रिया ने अपने खत में कहा है कि मंसूबे का मकसद सूबे के दूर दराज इलाकों में इलाज की सहूलत की फराहमी को आसान और कम बनाना है, जबकि कॉमसेट्स ने सिंध हुकूमत को मंसूबे की तकनीकी और माली तफसीलात पर मबनी मुकम्मल रिपोर्ट भी फराहम की है, जिसके तहत इस्लामाबाद रिजर्व सेंटर में इजाफी बुनियादी ढांचे के क़याम के लिए एक बार की सरमायाकारी की दरकार होगी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला सिंध ने खत मौसूल होने के बाद सेक्रेटरी सेहत को हिदायत की है कि वो कॉमसेट्स के हुक्काम से रब्ता करके मंसूबे की तफसीलात हासिल करें। जी बहुत शुक्रिया। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहिए NTN।